अस्सलाम अलैकुम और अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों क्या हाल है? ईद मुबारक हो। ईद ये 3 दिन चलती रहेगी अल्लाह के फ़ज़ल से। और आज ईद का पहला दिन था, तो मौसम के लिहाज से तो बड़ी अच्छी मौसम था, बड़ा प्यारा मौसम है। बल्कि देखिए इस वक्त भी मैं बाहर वीडियो बना रहा हूँ और 6 बज रहे हैं। तो आज सारा दिन बड़ी मसरूफ़ियत रही है। सुबह सुबह ही 6:30 बजे ईद थी। ईद पढ़ने के बाद 1 घंटे के बाद कसाई भाई मिल गया तो उसने जनाब वो कुर्बानी कर दी। और कुर्बानी जो है ना सर, एक बकरे की थी और एक गाय की थी। तो गाय जो है वो कश्मीरियों के नाम मैंने की है। तो बाकी ये है कि इस ईद में आपको पता है मिलना मिलाना वैसे बंद है। मैं कहीं नहीं गया। मैं सारा दिन जो है ना, आपको अच्छी वीडियो बताते हैं लेकिन पहले ज़रा गपशप लगाएं ना ईद की। आप भी लगाते हैं तो मैं भी लगाऊं ना। तो वो जनाब मैंने गोश्त सारा बांटा अपने हाथों से। और फिर जनाब मैंने बड़ा अच्छा पेशावरी नमकीन गोश्त बनाया अपने हाथों से तो घर वालों ने बनाया था पाइनएप्पल गोश्त, मैंने बनाया है नमकीन पेशावरी गोश्त। तो शाम को मौका मिला तो आपको दिखाऊंगा भी सही, ये नहीं है 2 घंटे के बाद। तो बाकी जनाब मौसम के एतबार से ठीक है। तो इस ईद पे कपड़े वही पिछले ईद वाले हैं, नए नहीं लिए क्योंकि हर दफ़ा नए लेने ज़रूरी तो नहीं है ना अच्छा जी, बात यह है दोस्तों कि मरियम नवाज़ का सियालकोट का भी शेड्यूल आ गया है इंशाअल्लाह ताला। सियालकोट में पहले तो आपको ये बताऊं कि ये जो इतवार आ रही है कश्मीर में, कश्मीर के हवाले से हम सब लोग और नून वाले और नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ, ये सब लोग मुतमईन हैं कि जो मरियम नवाज़ ने कैंपेन चला दी है ना, इससे ज़्यादा इंसानी बस की बात ही नहीं है। लिहाजा वहाँ पे खैर की उम्मीद है, अच्छी उम्मीद है और उम्मीद है कि रिज़ल्ट अच्छा आएगा। और अगर इमरान ख़ान ने धांधली ना की, ठीक है ना, तो सब कुछ ठीक होगा। और अगर धांधली की तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा मरियम के बकौल। उसके बाद जनाब शहबाज शरीफ का कल सिर्फ एक ट्वीट आया था, मैंने बताया है। वो टीवी चैनल वाले भी तबसरा कर रहे थे कि यार शहबाज शरीफ बड़ा ख़ामोश है, तो उसने कश्मीर के हवाले से कोई बात ही नहीं की। लेकिन कश्मीर के हवाले से उन्होंने ट्वीट किया है कि जी मुस्लिम लीग नून को वोट दो, नवाज़ शरीफ को वोट दो। और ये उन्होंने बातें की हैं और उन्होंने कहा जी घर से बाहर निकले और धांधली को नाकाम बना दें। और मुस्लिम लीग नून ने वहाँ बड़े काम किए हैं, तो आप हमारे साथ ताउन करें और हमें वोट दें, शेर को वोट दें, ठीक है। लेकिन उन्होंने मरियम नवाज़ का कोई ज़िक्र नहीं किया, ठीक अच्छा जी। उसके बाद कल एक टीवी चैनल वाला तबसरा कर रहा था कि जी शहबाज शरीफ साहब नाराज़ है। नाराज़ ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने, आपको पता है ना, पहले शेड्यूल भी दिया था कि वो कश्मीर जाएंगे और सारा कुछ करेंगे और कुछ जलसे वो करेंगे, कुछ मरियम नवाज़ साहबा ने करने हैं। तो मरियम नवाज़ ने कहा जी कि नहीं, सारे जलसे मैंने करने हैं। इस वजह से जी शहबाज शरीफ साहब रूठे हुए हैं। उन्होंने सोचा कोई मुझे मनाने आएगा, कोई मनाने नहीं गया, ये वो सारा इस तरह की वो बता रहे थे जनाब, एक चैनल ही बता रहा था। उसके बाद जनाब जो है 25 को तो इंशाल्लाह ये रिज़ल्ट आएगा कश्मीर का, हम आपको अपडेट देंगे। फिर 24 को मरियम नवाज़ साहबा का वहाँ पे सियालकोट में बहुत बड़ा जलसे का एहतमाम किया गया है। और मुझे सियालकोट से फ़ोन आ रहे हैं कि सर जी वो तैयारियां हैं और जोश व खरोश बढ़ गया है, बहुत बढ़ गया। कश्मीर के इलेक्शन ने मरियम नवाज़ का जो टेम्पो पहले भी यहाँ था, अब यहाँ तक आ गया, सर से भी गुज़र गए। सर से गुज़रा ही चला जाता है वो पानी की तरह, जानता भी है कि बर्दाश्त की हद होती है।
تو دوستو جو نواز شریف صاحب کی جو تازہ ترین ہدایات ہیں نا، میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی. میں نے کہا جی شہباز شریف صاحب اب آپ کو عملی طور پہ کسی بھی جارحانہ سیاست میں نظر نہیں آئیں گے. جارحانہ سیاست تو یہ ہوتی ہے کہ جب آپ جلسہ کرتے ہیں تو آپ بہت پرجوش طریقے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں کہ عمران تو فیل ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. ٹھیک ہے، اور وہ والا شہباز شریف صاحب نہیں کریں گے، نہ جلسہ کریں گے، اس لیے سیالکوٹ بھی نہیں جا رہے، اور عملی طور پہ وہ ریٹائر ہو چکے ہیں. لیکن اس کے اوپر ٹائم لگے گا. مریم نواز صاحبہ نے اپنے آپ کو عدالت سے کلیئر کروانا ہے، اور عدالت سے کلیئر کروانے کے بعد، ٹھیک ہے جی ایک منٹ، عدالت سے کلیئر کروانے کے بعد مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ پھر قومی اسمبلی میں بھی آ سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اور عملی طور پہ سیاست میں وہ آ جائیں گی. تو نواز شریف صاحب بھی اب یہی چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ کو سب کو پتہ ہی ہے، بچے کو پتہ ہے کہ نواز شریف کے ووٹ ہیں نہ جناب، نواز شریف کے ہی ووٹ ہیں. حمزہ شہباز اور یہ بالکل تعاون کریں گے، لیکن مستقبل میں جو طے ہوا ہے وہ یہی کہ حمزہ پنجاب میں کام کریں گے اور مریم نواز مرکز میں کام کریں گی. وہ وزیر اعظم کے لیے اپنے آپ کو، لوگوں نے بھی ان کو مان لیا ہے کہ وہ وزیر اعظم کے لیے بڑی فٹ کینڈیڈیٹ ہے. تو شہباز شریف صاحب عملی طور پہ کچھ اس میں نہیں آنے والے، اور نہ وہ آئیں گے، نہ وہ آنا چاہتے ہیں، نہ. اور شہباز شریف صاحب کی جو پالیسی ہے نا، وہی مفاہمت والی پالیسی ہے. تو وہ مریم نواز کو اور نواز شریف کو قابل قبول نہیں ہے یار. ان کو نہیں، عوام کو بھی نہیں ہے، عوام کو بھی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 25 جولائی کو ایک اتفاق آ رہا ہے. 25 جولائی کو ہی الیکشن ہوئے تھے 2018 میں یہاں پاکستان میں. ٹھیک ہے، چلے یہ تو دیکھیں. اور فوج نے کرائے تھے، اب پھر فوج کروا رہی ہے. اب سر ایک بات میں آپ کو کہوں کہ ڈھیٹ پن کی انتہا ہوتی ہے، یا جو بھی آپ اس کو کہہ لیں. عمران خان نے کشمیر کے جلسے میں کہا ہے کہ انشاءاللہ ہم کشمیر میں بھی جیت کے نیا کشمیر بنائیں گے، جیسے یہاں نیا پاکستان بنایا ہے، اور ہم بیرونی ملک کو، غریب ملکوں کو قرضہ دیں گے. یار یہ فکرہ تو سن کے نا میں پہلے ہنسیا تو پھر رویا. وہ کہانی پتہ ہے نا آپ کو بادشاہ کی، کہ پہلے وہ ہنسیا تو پھر رویا. ہنسے اس واسطے کہ جی انہیں پہلے انسان دیکھے ہے، تو رویا اس واسطے کہ جی ہنے وہ چڑیل آئے گی تو انہوں مار دے گی. یہ وہ والا کس ہے. عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ہم دنیا کو قرضہ دیں گے. اللہ زبان مبارک کرے ہو یار. آج ایک میرا دل کر رہا ہے کہ جی میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ حقیقت تو کچھ اور ہے نا. گراؤنڈ ریالٹی تو سب کو پتہ ہے کچھ اور ہے. ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ بھی ہے. وہ کہہ رہے تھے، ایک کسی نے کلپ بھیجا ہے کہ جب 28,000 ارب قرضہ تھا پاکستان پہ تو پاکستان ڈوب رہا تھا، اور اب 45,000 قرضہ ہے ارب ڈالر کا، اب پاکستان ترقی کر رہا ہے. اس فلسفے کی کسی کو سمجھ نہیں آئی. ٹھیک ہے، جب نواز شریف نے چھوڑا ہے تب $28,000 کا قرضہ تھا، اور اب جو ہے اس وقت موجودہ $45,000 کا قرضہ ہو چکا ہے. اور اب پھر IMF سے مذاکرات جاری ہیں. IMF نے کہا ہے کہ بجلی کے ریٹ بڑھاؤ، پٹرول کے ریٹ بڑھاؤ، ڈیزل کے ریٹ بڑھاؤ، تو پھر ہم قرضے کے لیے آپ کو جو ہے نا سوچ سکتے ہیں دینے کا. تو یہ حالات ہیں دوستو. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ہم اور اچھی باتیں کریں گے. تو اگلی ویڈیو تک امید ہے آپ ہمارا انتظار کریں گے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.